माशाल्लाह अभी मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैमा मुबारक पे हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नकाश बिलोच। तो कैसे हैं आप सब? कुछ दिन पहले मुझे फेसबुक पर एक मैसेज आता है और उसके अंदर एक इनविटेशन होता है, और जब मैं वो इनविटेशन देखता हूँ तो मेरे दिल और ज़ुबान से एक ही आवाज़ निकलती है, लब्बैक अना हाज़िर। ऐसे इनविटेशन पर कौन नहीं जाना चाहेगा, क्योंकि ये इनविटेशन था मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा मुबारक तक लेकर जाने का। तो चले चलते हैं हम लोग हरम मक्का। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुंच चुके हैं क्लॉक टावर के P2 पर, और हम लोगों ने जाना है वो सामने इंटरनेशनल म्यूज़ियम ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आपने ग़िलाफ़े काबा ख़रीदना है तो आपको इस तरफ जाना होगा, और अगर आपने डॉक्यूमेंट्री रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर देखनी है तो आपको इस रास्ते पर जाना होगा। तो टिकट अगर आपने लेनी है तो आपको यहाँ सामने से टिकट लेनी होगी। तो टिकट लेने के बाद आपने इमेजिन करना है कि आप दाखिल होने लगे हैं आज से 1400 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में। यहाँ पर आपने अपनी टिकट स्कैन करनी है और उसके बाद आपको इस तरह का यहाँ पर नज़ारा माशाल्लाह देखने को मिलेगा। तो अभी हम लोग चलते हैं आगे। यहाँ पर इन्होंने एक दरख्त भी बनाया हुआ है। जितने नबी अभी तक दुनिया में आ चुके हैं अल्लाह ताला की तरफ से, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने इस तरह यहाँ पर एक पूरे दरख्त के ऊपर ये ट्री भी बनाया हुआ है। यहाँ पर पूरे नाम वगैरह लिखे हुए हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाम में मक्का मुकर्रमा शहर की तफसीलात जानने के सफर में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। ये मक्का मुकर्रमा शहर कायनात का मरकज़, ज़मीन की असल बुनियाद, 8 मुल्कों में मुनक़िद करदा शहर है। इस सरज़मीन में खाना काबा अल्लाह ताला का मुक़द्दस घर है, जिसकी बुनियाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखी। रिवायत में आता है कि खाना काबा उस बैत मामूर के बराबर में वाक़ है जिसके गिर्द फरिश्ते आसमान में तवाफ करते हैं। जहाँ तक इस जगह की बात है तो ये ज़मज़म का कुआं है जिसे अल्लाह ताला ने हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए जारी फरमाया था। ये मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम है जिसमें वो पत्थर है जिस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े होकर काबे की दीवार पर पत्थर रखते थे और इस्माईल अलैहिस्सलाम उन्हें पत्थर पकड़ाते उनकी मदद करते थे। ये शामी और अरबी कोनों के दरमियान हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम का पत्थर है जो कि खाना काबा का हिस्सा है। ये कोहे सफा है जहां से उम्रे के दौरान साई शुरू होती है, और जहां तक मुखालिफ सब्ज़ में दूसरे पहाड़ की बात है तो वो मरवा पहाड़ है। और हजरत हाजर अलैहिस्सलाम ने इन दोनों पहाड़ों के दरमियान पानी की तलाश में दौड़ लगाई थी। ये अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब का घर है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। और मरवा पहाड़ के करीब हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला अज़दवाजी घर मिलता है। ये उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद रज़ियल्लाहु अन्हा का घर है जो इस्लाम की पहली खातून है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब का घर है। ये हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का घर है। और यहाँ दारुन नदवा है जो कुरैश के सरदारों और मक्का के मुअज़्ज़ज़ीन की इज्तिमागाह है। और कोहे सफा के बाजू में हमें अरकम बिन अबू अरकम का घर नजर आता है। याद रहे कि मुसलमान इस्लामी दावत के आगाज में मुशरिकीन से छुप कर वहां जमा होते थे। ये बनु हाशिम की घाटी है जहां कुरैश ने तकरीबन 3 साल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुहासरा किया था। वहां हम जो बुलंद पहाड़ देख रहे हैं वो कोहे हिरा है।
चोटी पर मशहूर गार गारे हिरा है, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई रातें क़याम फरमाया करते और वहीं जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुरान करीम की पहली आयत के साथ आप पर नाज़िल हुए। अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। और यहाँ मक्का के जुनूब में एक अजीम पहाड़ और इसमें गार सार है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु छुपे थे। फिर वो दोनों 3 दिन बाद शिमाल की तरफ मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। यहाँ पर इन्होंने शजरा बनाया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ठीक है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुल्ला, अब्दुल मतलब, हाशिम, अब्दुल मनाफ, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा इन्होंने शजरा मुबारक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, तो यहाँ पर इन्होंने प्रॉपर एक तरीके से बताया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरा मुबारक क्या था, जिसमें अक्सर कहते हैं कि लड़ी कौन सी थी, तो प्रॉपर आपको बताया गया। और ये हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो ख़ुद इस चीज़ को याद करे ताकि आपको पता हो। तो जैसे ही आप इस एरिया में एंटर हो जाते हैं, यहाँ पर इन्होंने 3D की मदद से वो सारी चीज़ें बनाई हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल किया करते थे। तो यहाँ पर अगर आपने लैंग्वेज चेंज करनी है, ये 7 ज़ुबानें हैं, तो हम अगर उर्दू पे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये अंगूठी है, ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह की अंगूठी पहना करते थे जिसके ऊपर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोरे नबूवत भी थी, और उसका सारा कुछ यहाँ पर इन्होंने डिटेल यहाँ पर लिखी हुई है। अगर आप ये कुल्हाड़े के ऊपर आ जाते हैं तो इस तरह का कुल्हाड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल किया करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी चीज़ें इस्तेमाल किया करते थे वो यहाँ पर इन्होंने 3D की मदद से लगाई हुई हैं। और अगर आप आसा मुबारक देखें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह का आसा मुबारक इस्तेमाल किया करते थे। हम लोग दाखिल होने लगे तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। ये वो खैमा था, हुजरा था, खैमा था जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का इलाज हुआ करता था। और अगर आप दीवार के इस साइड पे देखें तो ये जो सारे नाम लिखे हैं, ये उन ख़वातीन का नाम लिखा है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का भी नाम है, ठीक है। आयशा अमीरुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का भी नाम है। तो ये जो उस वक्त ख़वातीन होती थी उनका इलाज किया करती थी। और इसी तरह जिस तरह वो खैमे का एक गेटअप होता है, हॉस्पिटल, इसको आप हॉस्पिटल कह सकते हैं, हॉस्पिटल में जो ज़रूरी चीज़ें होती थी वो सारी यहाँ पर इन्होंने रखी हुई हैं, जिसमें पानी कैसे लाना है, हर चीज़, ये पानी वाली मशक होती है, तो ये सारी यहाँ पर रखी गई है। और अगर आप इस साइड पे देखें तो यहाँ पर भी इसी तरह रखा गया है। और यहाँ पर ये जो नाम लिखे गए हैं ये उस वक्त डॉक्टर होते थे, तबीब होते थे, जिसमें उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी नाम है। तो ये उस वक्त डॉक्टर थे। तो ये कहने कि ये उस टाइम जेंट्स डॉक्टर के जो थे उनका सबका नाम लिखा गया है। और अगर आप इस साइड पे देखते हैं तो ये ख़वातीन जो डॉक्टर थी ये सारी उनका खैमे के अंदर जो होती थी उनका नाम लिखा गया है। तो जैसे ही माशाल्लाह खैमे के अंदर आप इंटर हो जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें रखी गई हैं जो दवा के लिए इस्तेमाल की जाती थी। अद्वियात तैयबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दवा के लिए उस वक्त हॉस्पिटल में इस्तेमाल की जाती है। जैसे अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है, तो ये मेहंदी है, तो इसका अहादीस का ये सारा रेफरेंस यहाँ पर लिखा गया है। और ये जो है ये अजवा खजूर है, ठीक है, और ये यहाँ पर शहद है। तो जो चीज़ें उस वक्त इस्तेमाल होती थी वो यहाँ पर सारी इन्होंने बताई गई हैं, उसका एक प्रॉपर पूरा एक रेफरेंस इन्होंने बताया। तो माशाल्लाह ये जिस तरह ये खैमा काफ़ी बड़ा, इतना ही साइज़ का था और इसी तरह का ही खैमा था। और इस तरह ये जो यहाँ पे ये किताबें यहाँ से वो देखकर इलाज किया करते थे। ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिंबर मुबारक, इस तरह का हुआ करता था जहाँ पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दिया करते थे। माशाल्लाह यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह का ही बना हुआ था। तो यहाँ पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर खुतबा दिया करते थे। आप जस्ट इमेजिन करें कि इस तरह का था और सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हों तो आप की क्या कैफियत होगी। और ये है वो खजूर का तना जिसके बारे में आपने अहादीस भी सुनी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले इस खजूर के जो तना है इसके साथ टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे। और जब क्या नाम है सहाबी ज़्यादा हो गए, रस ज़्यादा हो गया, तो एक फील किया गया कि अभी मिंबर बना देना चाहिए। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मिंबर बनाया गया तो तब इस खजूर के तने के अंदर से रोने की आवाज़ आने लगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर इसको मैं चुप ना करवाता
تو یہ قیامت تک اسی طرح ہی روتا رہتا ہے. یہاں ماشاءاللہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرہ مبارک کی طرف جا رہا ہوں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر ہے جس میں آپ کا جسد پاک مدفون ہے. نبوی ہجرت کے پہلے سال کے آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا گھر تعمیر کیا. ہمارے گھر کہنے سے بڑا رہائش کا اور حجرہ یعنی صحن ہے، اور حجرہ یہ گھر کے سامنے کھلا صحن ہے، اور اس کا رقبہ تقریباً 4 بائی 5 میٹر ہے، اور اس کے 2 دروازے تھے، ایک شمالی جانب کا دروازہ اور دوسرا مغربی جانب کا دروازہ جو بھی سیدھا مسجد کی طرف کھلتا تھا. اور یہ وہ دروازہ ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حالت اعتکاف میں اپنا سر مبارک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے نکالتے تاکہ وہ آپ کے بالوں کو کنگھی کر دے، سوار دیں اور خوشبو لگا دے. جہاں تک حجرہ شریف کے صحن میں موجود اشیاء کا تعلق ہے تو اس میں آگ جلانے کے لیے ایک چولہا تھا اور کچھ دیگر اشیاء جیسے سفری بستر، زین یا لکڑی. جہاں تک اس ڈھکے ہوئے حصے کا تعلق ہے یہ وہ جگہ ہے جو رہائش معاملات گزارنے کے لیے مختص کی گئی تھی، اور یہ ایک معمولی سا کمرہ تھا جس کا رقبہ تقریباً 5 بائی 6 میٹر اور اس کی چھت کی اونچائی تقریباً 2.5 میٹر تھی. گھر کی دیواروں کی بنیاد پتھروں سے بنی ہوئی تھی اور دیواروں کو مٹی کی اینٹوں سے بنایا گیا تھا، اور گھر کی چھت کھجور کے تنے سے بنی تھی اور اس کے اوپر کھجور کی شاخیں اور گھاس ڈالی گئی تھی، اور اس کے اوپر مٹی کی ایک موٹی تہ تھی. اور اگر ہم اس گھر کے اندر داخل ہوں تو یہ ایک معمولی رہائش گاہ ہے جو دنیا سے بے رغبتی کے مناظر پیش کرتی ہے. یہ ماشاءاللہ ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمہ مبارک کے درخت کی چھال سے بھرا ہوا تکیہ اور ایک لحاف ہے، اور یہ ایک شیلف ہے جس کے اوپر تھوڑے سے جو پڑے ہوئے ہیں، اور یہ ایک لٹکا ہوا مشکیزہ ہے، اس میں تھوڑا سا پانی ہے. اور اگر ہم نبوی گھر سے نکل کر لکڑی کی سیڑھی پر چڑھیں تو گھر کی چھت پر کونے میں ایک چھوٹا سا کمرہ ملے گا جسے مشربہ کہا جاتا ہے. اے اہل ایمان، یہاں اس حجرے شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ رہتے تھے، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ پیار سے بھری پاکیزہ، روشن، اچھی صحبت والی خوبصورت زندگی گزاری. یہاں وہ بستی رہتی تھی جس نے اپنے پیغام سے پوری دنیا کو روشن کیا اور دنیا کو اپنی لائی ہوئی شریعت کی سعادت بخشی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مبارک گھر میں اپنی زندگی کے 9 سال گزارنے کے بعد وفات پائی، اور سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے سینے پر اپنا سر مبارک رکھ کر پاکیزہ سانسیں لیں، اور آپ اس گھر میں دفن ہوئے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اسی گھر میں ٹھہری رہی. پھر 3 سال سے بھی کم عرصے کے بعد ان کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا، اور ان کے ساتھی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس دفن کیا گیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے اسی عظیم گھر میں باقی زندگی گزاری، اور انہوں نے قبروں پر ایک پردہ ڈال دیا. پھر تقریباً 10 سال بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شہید ہوئے. آپ نے ان سے یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے اجازت طلب کی تھی کہ وہ اپنے ساتھیوں کے پاس دفن ہو، تو انہوں نے اجازت دے دی. آپ رضی اللہ عنہ کو آپ کے ساتھیوں کے ساتھ دفن کر دیا گیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اس جگہ کو اپنے گھر کے باقی حصے سے الگ کرتے ہوئے ایک دیوار بنا لی جس میں معزز کپڑے ہیں، اور اس جگہ ایک کمرہ اپنی نماز اور عبادت کے لیے بنا لیا. آپ رضی اللہ عنہ اسی چھوٹے سے حصے میں رہی جسے آپ نے اپنی پوری زندگی علم، تعلیم، تدریس اور پرورش کے لیے کھولے رکھا، کیونکہ پوری دنیا سے مسلمان ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو سلام کرنے اور ان سے علم حاصل کرنے آتے، اور وفات تک ان کا یہی طرز عمل رہا. پھر انہیں البقیع قبرستان میں دفن کیا گیا، اور اس گھر کو مضبوطی سے بند کر دیا گیا، اور ہجری کے 88ویں سال تک ایسا ہی رہا.
اور الولید بن عبد الملک رحمۃ اللہ علیہ کے دور خلافت میں عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے حکم سے حجرہ شریف کو دوبارہ مضبوط تعمیر کیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر شریف کو محفوظ بنایا جا سکے، اور اسے مسجد میں داخل کر دیا گیا اور اسے یعنی حجرہ شریف کو مضبوطی سے مکمل بند کر دیا گیا، اور اندر جانے کے لیے کوئی راستہ یا روشن دان تک کھلا نہیں رکھا گیا، اور آپ رحمت اللہ علیہ یعنی عمر بن عبد العزیز نے باقی امہات المومنین کے حجرات بھی ان کے گھر والوں سے خرید دیے۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے قبروں کو مسجد سے الگ کرنے کے لیے مضبوط سیاہ پتھروں کی 5 رخی دیوار بنائی تاکہ لوگ قبروں کی طرف منہ کر کے نماز نہ پڑھیں۔ پھر سال گزرتے گئے اور مسلمانوں کے خلفائے راشدین اور ان کے حکمران رحمہ اللہ نے حجرہ شریف اور اس کی دیکھ بھال اور اس کی تعمیری امور کا خاص اہتمام کیا، اور بے شک زائد اور قبر مبارک کے درمیان 3 رکاوٹیں ہیں۔ تعمیر کی جانے والی دیوار، پھر اس کے چاروں طرف 5 کوٹوں والی دیوار ہے اور اس کے اوپر چادر کا غلاف ہے، پھر عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر کی دیوار۔ اس عظیم مسجد اور حجرے مبارک کی دیکھ بھال سعودی عرب کے دور حکومت میں اپنی عروج کو پہنچی، اللہ اس کا حامی ناصر ہو۔ یہاں پر غلاف کعبہ کا میوزیم بھی ہے، تو اگر آپ نے غلاف کعبہ خریدنا ہو تو یہاں سے آپ وہ بھی خرید سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ غلاف کعبہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں سے آپ یہ غلاف کعبہ خرید سکتے ہیں، اور یہ جس طرح خانہ کعبہ کی جو چابی ہے تو اس کا انہوں نے ایک سیمپل بنایا ہے، اور اگر آپ اس کو کھولیں تو یہ جو پین پڑا ہے یہاں پر، اس پین کے اوپر دیکھیں قرآن پاک کی آیات واضح طور پر لکھی ہوئی ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو غلاف کعبہ کافی زیادہ مل جاتا ہے، جس طرح کا جتنا پیس آپ نے لینا ہے یہاں پر آپ کو مل جاتا ہے، اور یہ پورا یہ میوزیم کا ہی حصہ ہے، تو یہاں سے آپ ہر چیز خرید سکتے ہیں۔ ابھی آپ کو ان کی میں پرائز بتا دیتا ہوں۔ جو 7 سال سے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے یہ بالکل فری ہے، جو 7 سال سے 15 سال تک ہیں ان کے لیے 56 ریال کی ٹکٹ ہے، اور جو 15 سال سے ابو ہیں اڈلٹ ہیں ان کے لیے 70 ریال کی ٹکٹ ہے، اور جو ڈسیبل ہیں ان کے لیے یہ بالکل فری ہے۔ اور لاسٹ میں ان کی طرف سے مجھے یہ گفٹ دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا تھینک یو سو مچ۔ اور یہاں پر آ کے آپ نے ضرور بتانا ہے کہ اگر آپ یہاں پر آتے ہیں تو میں آپ کو ضرور ریکمینڈ کروں گا کہ ایک دفعہ آپ یہاں پر ضرور آئیں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح رہا کرتے تھے۔ جو بھی ڈاکومنٹری ہے پوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر انہوں نے بنائی ہے، تو آپ کو خود اور اپنے بچوں کے ساتھ یہاں پر ضرور آنا چاہیے۔ تو مجھے دے اجازت، ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک اگلے ولاگ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔